अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिसंबर का महीना जो है वो आते साथ ही हमारी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो क्रिसमस की जो तैयारियां हैं उनमें लग जाती है, क्योंकि हमारा मुआशरा जो है वो ऐसा मुआशरा है जहाँ पे मुख्तलिफ मज़ाहिब के जो लोग हैं वो इकट्ठे मिलजुल के रह रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रवादारी के साथ रह रहे हैं। लेकिन क्रिसमस जो है उसके हवाले से हमारे जो मुसलमान बहन भाई हैं उनके अक्सर जो जहन है उनमें अक्सर कुछ जो हैं सवालात जो हैं वो दिसंबर का महीना आते साथ ही शुरू हो जाते हैं, और अक्सर सोशल मीडिया पर भी देखा गया कि सवालात जो और ये बहस जो है गर्दिश रहती है कि क्या हम अपने जो क्रिश्चियंस जो हमारे कोलीग्स हैं या हमारे साथ हमसाए हैं या साथ काम करने वाले लोग हैं या किसी जो दोस्त हैं उनको क्या इस मौके पे मुबारकबाद दे सकते हैं क्रिसमस की, क्या हैप्पी क्रिसमस कह सकते हैं या मैरी क्रिसमस कह सकते हैं। इन सवालात के जवाबात के लिए आज हमारे स्टूडियो में जो शख्सियत मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ भी पहले जो था वो क्रिश्चियन मज़हब से था, फिर अल्लाह ने उनको हिदायत अता फरमाई और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, और अब वो एक ऐसा इदारा चला रहे हैं जिसका नाम है हकूकुन नास वेलफेयर फाउंडेशन, जो कि नौ मुस्लिमीन हैं यानी कि जो कुफर से इस्लाम की तरफ आते हैं उनके लिए काम कर रहा है, उनकी तालीम के लिए और उनके जो मुआशी मसाइल हैं माशरती मसाइल हैं उनको हल करने के लिए जो है उसमें मसरूफ़ अमल हैं। तो आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं इसी इदारे से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब अब्दुल वारिस गिल साहब, जो कि इस इदारे के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। उनसे हम क्वेश्चंस करेंगे और जानेंगे कि इन सवालात के जो हैं वो जवाबात क्या हैं। अब्दुल वारिस साहब, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। आपका अब्दुल वारिस, सबसे पहले तो हमारा ये क्वेश्चन है आपसे कि अक्सर लोग जो हैं वो ये सवाल करते हैं कि ये जो कहा जाता है मैरी क्रिसमस या हैप्पी क्रिसमस, तो इससे मुराद क्या वाकई ये होती है या जो क्रिश्चियंस हैं क्या उससे वाकई मुराद ये लेते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह खुदा के यहाँ 25 दिसंबर को बेटे की पैदाइश हुई है? सबसे पहले तो हसन आपका शुक्रिया कि आपने जो है वो बात करने के लिए मौका दिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। हसन, इसका मतलब हैप्पी क्रिसमस या मैरी क्रिसमस का लुग़वी एतबार से या बज़ाहिर ये नहीं बनता कि खुदा के यहाँ जो है वो आज के दिन बेटा पैदा हुआ है, लेकिन इस्तिलाही जो माना व मफ़हूम है उसका मतलब यही है। आप इस बात को लिंक कीजिए मसीही जो अवामुन्नास है उनके अकायद के साथ। जब उनके नज़दीक मसीह अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं तो वो जब जहाँ जैसे भी पैदा हों तो उनके नज़दीक तो खुदा के बेटे की पैदाइश हुई है, वो चाहे दिन कोई सा भी हो, और उसकी मुबारकबाद वो लोग जैसे भी दें तो उसका मतलब यही है कि हम उनके अकीदे के मुताबिक जो खुदा का बेटा पैदा हुआ है उसके ऊपर उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। बड़ा अच्छा आपने आंसर दिया। अच्छा अब्दुल वारिस, एक और बड़ा अहम जो है वो सवाल है, क्या मुसलमान जो हैं वो क्रिश्चियंस को क्रिसमस की मुबारकबाद दे सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं दे सकते। हम यानी कि इस बात से वाज़ेह हो गया कि अगर कोई मैरी क्रिसमस या हैप्पी क्रिसमस या 25 दिसंबर मुबारक हो कहेगा तो उसका नतीजा क्या निकलेगा? उसका नतीजा तो वही है कि जो उनका अकीदा है और उस अकीदे की बिना पे जो भी नताइज बरामद हो रहे हैं उसके ऊपर ही हम उनको मुबारकबाद। तो एक मुसलमान के लिए फुक़हा किराम ने हनफी, मालकी, शाफ़ी, हम्बली तमाम जो है वो फुक़हा और आइमा इस पे मुत्तफिक हैं कि ऐसे त्योहारों की कतन जो है वो ऐसे त्योहारों पे ऊपर जो है वो मुबारकबाद देना जायज़ नहीं है। बल्कि मालिकिया तो यहाँ तक गए हैं कि ऐसे त्योहारों पे जहाँ पे कुफ्र और शिरक का जो है वो कोई मामला किया जा रहा हो उस पे अगर आप एक तरबूज भी काट देते हैं तो वो खंजीर को ज़िबा करने के मुतरादिफ है, जैसे और जी तो बाज़ फुक़हा ने तो यहाँ तक लिखा है कि ऐसे त्योहारों पर जो है वो आप अगर किसी को मुबारकबाद देते हैं तो वो बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई जना करके आए या सलीब को सजदा करके आए और आप उसको उसके ऊपर जो है वो अप्रिशिएट करें। तो इसका मतलब बिल्कुल तो फुक़हा ने यहाँ तक लिखा है। जो सल्फ़ो सालिहीन है हमारे उनके यहाँ इस बात पे इजमा है, एक किस्म का आप कह सकते हैं कि जो सिर्फ क्रिश्चियंस ही नहीं दीगर जो गैर मुस्लिम हैं उनको उनकी जो मजहबी त्यौहार हैं उसकी जैसे दिवाली है या दीगर जो त्यौहार हैं उन पे उनको मुबारकबाद देना जायज़ नहीं है। जी बिल्कुल जायज़ नहीं है, इस पे इजमा है जो कुफ्र और शिरक के ऊपर मबनी है। यानी कि उनकी शादी ब्याह दीगर खुशी गमी के मामलात में शरीक हुआ जा सकता है। बिल्कुल, आप उसकी शादी पे जाइए, उनको मुबारकबाद दीजिए, उनके अगर कोई फोत हो जाता है तो उसमें आप इजहार गम कर सकते हैं। हाँ, लेकिन मग़फ़िरत नहीं कर सकते, मग़फ़िरत की दुआ तो नहीं कर सकते और ना ही जो है वो ये मुसलमान के लिए जायज़ है, लेकिन कम से कम आप शिरकत तो कर सकते हैं। जी
اس میں اسلام ہم نے نہیں روکتا. جہاں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کرسمس پہ مبارکباد دینا جائز نہیں ہے، تو اس سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ان کو بالکل ہی ہم کٹ آف ہو کے ان کو کر دیں، ایک سائڈ پہ کر دیں. تو عبدالوارث، اس کے ساتھ یہ بتائیے کہ جب مسلمانوں کو یہ پتہ ہے کہ کرسمس پہ یا یہ جانتے ہوئے کہ ان کو نہیں یہ مبارکباد دینی چاہیے، اور اس کا مطلب صاف طور پہ ویسے اگر تھوڑا غور کیا جائے تو یہی بنتا ہے کہ خدا کے نعوذ باللہ بیٹے کی پیدائش ہوئی کرسمس والے دن، تو کیا اس کے باوجود مسلمان ان کو مبارکباد دے سکتے ہیں یہ سب جاننے کے باوجود؟ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ ممکن نہیں ہے. اصل میں اس میں کچھ ہماری طرف سے کمی کوتاہی ہے کہ ہم اپنے جو نوجوان نسل ہے ان تک صحیح طرح سے پیغام کو ڈیلیور کر ہی نہیں سکے. ان کو ہم بتا ہی نہیں سکے کہ یہ کتنا گنونا فعل ہے کہ جو ہم سے نادانستہ طور پر جو ہے وہ سرزد ہو جاتا ہے. اگر ایک مسلمان جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنا تن من دن تک قربان کرنے کے لیے تیار ہے، وہ کیسے ان کو یہ ساری چیزیں پتہ ہونے کے باوجود وہ کیسے اس بات کا اظہار کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا. مسلمانوں کو جب اگر یہ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر مسلمانوں کو صحیح پیغام پہنچا ہو اور ان تک صحیح تعلیمات پہنچی ہوں تو اس کے اس طرح کی غلطی نہیں کر سکتے. ایک یہ بتائیے کہ آج کل تو یہ بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہمارے یہاں ایک بڑا سو کالڈ لبرل طبقہ ہے جو اپنے آپ کو لبرلز کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب جو خوشی کے جو تہوار ہیں وہ تو مشترک ہوتے ہیں، مثلاً کہ آپ ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں، وہاں پر مختلف مذاہب کے لوگ رہ رہے ہیں، تو وہ ان کے جو خوشی کے تہوار ہیں سب یکساں ہیں، سب منانے چاہیے. یعنی مسلمان ہیں تو ان کو کرسمس بھی منانی چاہیے اور مسلمانوں کو دیوالی بھی منانی چاہیے اور یہ سارا. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جب آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ ان کا نظریہ، تو ان کا نظریہ ہو سکتا ہے لیکن اسلام کا یہ نظریہ نہیں ہو سکتا. دوسری بات دیکھیے کہ جن کا یہ تہوار ہے ان کے اپنے اندر اس پہ اتفاق رائے نہیں ہے. اچھا، یعنی کہ جو آرتھوڈاکس ہیں، یہ جو کیتھولک ہیں، یہ جو پروٹیسٹنٹ ہیں، یا جو آرمینیا کی کلیسیا ہے، ان کے اندر مہینوں کا اختلاف ہے. یعنی کہ نہ صرف تاریخ کا نہیں بلکہ مہینوں کا اختلاف ہے. اور اب تو پوپ بینیڈکٹ کی کتاب ہے جیزس آف نازرت، تو اس میں تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ پیدائش ہمیں قطعاً معلوم نہیں ہے، اور جو 25 دسمبر ہے یہ ایک بلنڈر ہے. آپ 25 دسمبر تو چھوڑیے، اس کا سن تک معلوم نہیں ہے. یعنی کہ جو پیدائش کا سال ہے، سال تک معلوم نہیں ہے. کوئی اسے 2 کہتے ہیں، کوئی 4 سال کہتے ہیں، کوئی 6 سال کہتے ہیں. مائیکل ہارٹ نے غالباً 4 سال لکھا ہے اور کچھ نے 6 سال لکھا ہے. تو سال تک معلوم نہیں ہے. کئی ایسے کرسچنز کے جو ہے وہ مکاتبہ فکر ہیں کہ جو اس تہوار کو مانتے نہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس کے منانے کی جو بائبل میں کوئی یا پرانی کتب میں ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملتا، لہٰذا یہ ایک بدعت ہے. تو ایک کیا یہ بھی ایک پوائنٹ نہیں اٹھتا کہ جو ایسا کہتے ہیں کہ مشترک ہوتے ہیں خوشی کے تہوار، تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ہندو جو ہیں وہ ہمارے ساتھ قربانی کرتے ہیں، کتنے ایسے کرسچنز ہیں جو حج کرتے ہیں. جی بالکل، آپ اس کو دیکھیے، آپ اپنے تہواروں کو دیکھیے. اگر وہی لبرل اور ایکسٹرا جو سیکولر جو طبقہ ہے، آپ اس کو دیکھیے اور ان سے یہ پوچھئے سوال کہ کیا وہ ہمارے ساتھ کبھی انہوں نے حج کا ارادہ کیا، کبھی ارادہ کیا؟ جی، کبھی انہوں نے ہمارے ساتھ روزے رکھے، کبھی انہوں نے ہمارے ساتھ عید کی نماز پڑھی، تو دیکھیں نا. اگر یہ سارا، تو یہ ایک آپ کہہ لیجئے کہ وہ چونکہ ان کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یا وہ دین سے نا آشنا ہے، یا صحیح طرح سے ہم ہی شاید ان لوگوں کو پیغام نہیں پہنچا سکے کہ جس کی وجہ سے بیچارے ان کے یہ عقائد و نظریات جو ہے وہ بن چکے ہیں. جی عبدالوارث صاحب کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے اپنا قیمتی ٹائم دیا اور یہ ہمارے کویسچنس کے آپ نے آنسرز دیے. پروگرام میں تشریف لانے کا آپ کا بہت شکریہ. جی جزاک اللہ، بارک اللہ فیکم.